1820 का साल था। अमरीका अभी नई नई आज़ादी के नशे में था। मशरक़ी साहिल के छोटे छोटे कस्बे अपनी जिंदगी समंदर पर कुर्बान करने वालों से आबाद थे। नौजवान लड़के जो मुश्किल से अपनी जवानी की दहलीज पर पहुंचे थे, अपनी किस्मत आजमाने के लिए समंदर का रुख करते। ये दौर ऐसा था जब अवीलिंग यानी वहेल मछली का शिकार सबसे बड़ी सनत थी। रोशनी के चराग, घरों के लैंप, सनतों के बड़े बड़े कारखाने, सब के सब वहेल के तेल पर चलते थे। तेल की खुशबू ही दौलत की खुशबू समझी जाती थी। और दौलत वो शय थी जो हर गरीब किसान, मजदूर और मल्लाह को अपनी तरफ खींचती थी। बंदरगाह की सुबह। न्यू बेडफोर्ड की बंदरगाह पर इस दिन अजब हलचल थी। लकड़ी के तख्ते बजते थे, रस्सियां खींचती थीं, मल्लाह एक दूसरे को आवाजें देते थे। एसिक्स नाम का जहाज किनारे पर खड़ा अपने मुसाफिरों और मुहिमजुओं का इंतजार कर रहा था। जहाज बड़ा नहीं था, सिर्फ 238 टन वजनी, मगर मजबूत और काबिले भरोसा। इसके बादबान सफ़ेद कैनवस की तरह लटक रहे थे, जैसे हुआ कि लम्स के मुंतजिर हों। कप्तान जॉर्ज पुलरोड अभी सिर्फ 29 बरस का था। नौजवानी का गुरूर और जिम्मेदारी का बोझ एक साथ उसके चेहरे पर नजर आता था। वो जहाज के अगले हिस्से पर खड़ा था, आंखों में दूर तक समंदर को तकता हुआ। इसके दिल में एक अनजानी बेचैनी थी, मगर लबों पर एतमाद की मुस्कुराहट थी। वो जानता था कि कप्तान को कभी कमजोर नजर नहीं आना चाहिए। इसका पहला अफसर ओवन चीज था, एक सख्त मिजाज मगर तजर्बाकार मल्ला। इसके चेहरे की लकीरें बताती थीं कि इसने समंदर की बेशुमार रातें गुजारी हैं। दूसरा अफसर मैथ्यू जुए था, नर्म दिल मगर निडर। इसके साथ साथ कई नौजवान लड़के भी थे, जिनमें से कुछ की उम्र महज 14 या 15 बरस थी। वो पहली बार समंदर के इस सफर पर निकल रहे थे, दिलों में ख्वाब और आंखों में चमक लिए। घर वालों से अलविदा। साहिल पर हुजूम जमा था। माओं ने अपने बेटों को आखिरी बार गिले लगाया, बीवियों ने शोहरों को दुआएं दें, बच्चे अपने बापों को देख देख कर रोने लगे। एक नौजवान लड़का थॉमस अपनी मां के कदमों से लिपटा हुआ था। मां ने इसके बाल सहलाए और आंसू भरी आवाज में कहा, बेटा हिम्मत ना हारना। जब वापस आओ तो इतनी दौलत लेकर आना कि तुम्हारी बहन की शादी शान से हो सके। मल्लाह एक दूसरे को छेड़ते हंसते गाते थे ताकि दिल का बोझ कम हो। एक ने दूसरे को कहा, यार 2 साल बाद जब लूटेंगे तो न्यू बेडफोर्ड की हर गिल्ली में हमारा नाम होगा। दूसरा हंसा, अगर जिंदा लूटे तो। सब ने जोर का कहकहा लगाया, मगर दिल के किसी कोने में वो जानते थे कि ये मजाक हकीकत भी बन सकता है। जहाज की रवानगी। दोपहर का वक्त आया। जहाज की घंटी बजी, जो रवानगी का ऐलान था। मल्लाहों ने रस्सियों को खोला, बादबान खोले और एसिक्स आहिस्ता आहिस्ता पानी पर तैरने लगा। साहिल पर खड़े लोग हाथ हिलाते रहे। कुछ ने दुआएं की, कुछ के आंसू समंदर में गिर गए। एसिक्स अब खिले पानियों की तरफ बढ़ रहा था। नीले आसमान के नीचे फैले हुए समंदर के बीच ये जहाज महज एक लकड़ी का डब्बा लगता था, मगर इस पर सवार लोगों के ख्वाब पहाड़ों से बड़े थे। पहले दिनों की जिंदगी। सफर के इब्तिदाई दिन सुकून से गुजरे। हुआ नर्म थी, समंदर पुरसुकून। मल्लाह अपनी रोजमर्रा की जिम्मेदारियां अंजाम देते। कोई रस्सियां बांधता, कोई लकड़ी के तख्ते ठोंकता, कोई खाने के बर्तन साफ करता। रात को सब एक साथ बैठते, खाना खाते और अपने अपने गांव की बातें करते। कोई अपनी मंगेतर का जिक्र करता, कोई अपनी मां की याद में डूब जाता। एक रात सब ने एक पुराना मला गीत गाया। आवाजें समंदर पर गूंज, जैसे सितारों ने भी सुनने के लिए अपनी चमक बढ़ा दी हो। कप्तान पुलरोड ने दिल ही दिल में सोचा, ये सफर अगर ऐसे ही आसान रहा तो हम जल्दी अमीर होकर लूटेंगे। लेकिन समंदर कभी भी हमेशा मेहरबान नहीं रहता। पहला तूफान। चंद दिन बाद आसमान पर सिया बादल छा गए। हुआ ने शिद्दत पकड़ ली। एसिक्स के बादबान झटके खाने लगे। लकड़ी के तख्ते चीखने लगे। मल्लाह दौड़ दौड़ कर रस्सियों को कसने लगे। किसी ने दुआ पढ़ना शुरू कर दी, कोई खौफ से कपकपाने लगा। रात अंधेरी थी, बिजली चमक रही थी, गरज सुनाई देती थी। ऐसा लगता था जैसे आसमान और समंदर दोनों एक दूसरे से जंग कर रहे हों। कप्तान पुलरोड अपनी जगह मजबूत खड़ा रहा। इसने बुलंद आवाज में कहा, हिम्मत रखो, एसिक्स हमें डूबने नहीं देगा।
مگر دل کے کسی کونے میں وہ خود بھی لرز رہا تھا۔ رات بھر وہ سب جاگتے رہے۔ صبح سورج نکلا تو جہاز اب بھی تیر رہا تھا، مگر سب کے دل میں یہ احساس جاگ چکا تھا کہ یہ سفر ان کی سوچ سے کہیں زیادہ خطرناک ہے۔ پہلی وہیل کی جھلک۔ چند دن بعد قسمت نے ان پر مہربانی کی۔ افق پر ایک بڑی وہیل دکھائی دی۔ پانی کے اندر سے اس کا سایہ ابھرا، پھر وہ اچھل کر پانی پر آئی۔ اس کے سانس لینے کی آواز پورے جہاز پر گونجی۔ ملاحوں کی آنکھوں میں لالچ اور خوشی کی چمک آ گئی۔ تیار ہو جاؤ، اوون چیز نے حکم دیا۔ چھوٹی کشتیوں کو پانی میں اتارا گیا۔ نیزے اور رسیاں تیار کی گئیں۔ دل تیزی سے دھڑکنے لگے۔ یہ وہ لمحہ تھا جس کے لیے وہ نکلے تھے۔ پہلی لڑائی سخت تھی۔ وہیل نے کشتیوں کو ہلایا، پانی کے چھینٹے ہر طرف گرے، مگر آخرکار ایک نیزہ اس کے دل تک پہنچا۔ وہیل نے آخری بار زور سے پانی اچھالا اور خاموش ہو گئی۔ ملاحوں نے نعرے لگائے۔ خوشی ان کے چہروں پر جھلک رہی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ ہر وہیل کا مطلب ہے زیادہ تیل، زیادہ دولت اور زیادہ عزت۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ ایک دن ایک اور وہیل ان کے سارے خوابوں کو نگل لے گی۔ سمندر ہمیشہ بدلتا رہتا ہے۔ کبھی وہ نیلا اور نرم لہروں میں مسکراتا ہے، کبھی اندھیری آنکھوں سے گھورتا ہے۔ ایسکس کا سفر جیسے جیسے آگے بڑھتا گیا، ہر دن اپنے ساتھ ایک نیا امتحان لے کر آتا تھا۔ روزمرہ کی زندگی۔ ملاحوں کی زندگی جہاز پر بڑی سخت تھی۔ دن رات ڈیوٹیاں بٹی ہوئی تھیں۔ کوئی بادبانوں کو درست کرتا، کوئی لکڑی کے تختے ٹھونکتا، کوئی خوراک کے برتن صاف کرتا۔ کھانے میں زیادہ تر سوکھی روٹی، نمکین گوشت اور پانی ہوتا جو لکڑی کے بیرلوں میں بند تھا۔ اکثر پانی بدبودار ہو جاتا، مگر پیے بغیر چارہ نہ تھا۔ رات کو جب سب فارغ ہوتے تو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرتے۔ کچھ گیت گاتے، کچھ قصے سناتے اور کبھی کبھی جھگڑ بھی پڑتے۔ اتنے دن ایک دوسرے کے ساتھ گزارنے کے بعد چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ آنا فطری تھا۔ اوون چیز پہلا افسر سخت گیر تھا۔ وہ چھوٹی سی غلطی پر بھی ڈانٹ دیتا، جس کی وجہ سے کئی ملا دل ہی دل میں اس سے نفرت کرنے لگے۔ مگر کپتان پولروڈ ہمیشہ بیچ بچاؤ کر دیتا۔ وہیل کا شکار۔ سمندر کی گہرائیوں میں ہر روز وہیل نظر آتی تھیں۔ ملا کشتیوں کو پانی میں اتارتے، نیزے سنبھالتے اور شکار کے لیے نکلتے۔ یہ شکار آسان نہ تھا۔ کبھی وہیل کشتی کو الٹ دیتی، کبھی وہ اتنی تیزی سے تیرتی کہ ملا تھک کر واپس آ جاتے۔ مگر جب شکار کامیاب ہوتا تو خوشی کی لہر پورے جہاز میں دوڑ جاتی۔ وہیل کو مارنے کے بعد اسے جہاز کے ساتھ باندھ کر کھینچا جاتا۔ پھر کئی دن لگتے اس کا تیل نکالنے میں۔ جہاز کی فضا وہیل کے گوشت اور تیل کی بدبو سے بھری رہتی، مگر ملا خوش تھے۔ یہ بدبو ان کے لیے دولت کی خوشبو تھی۔ اندرونی کشمکش۔ جہاز پر موجود نوجوان لڑکوں کے لیے یہ سب نیا تھا۔ کچھ ڈر جاتے، کچھ بہادری دکھاتے۔ ایک لڑکا نکسن اکثر رات کو اپنی ماں کو یاد کر کے روتا۔ اس کے دوست اس کا مذاق اڑاتے۔ یار، تو ابھی سے ڈر گیا ہے؟ یہ تو شروعات ہے۔ وہ خاموش ہو جاتا، مگر دل کے اندر اس کے خوف بڑھتے جا رہے تھے۔ کپتان پولروڈ کے دل میں بھی کشمکش تھی۔ یہ اس کی پہلی کمان تھی۔ وہ جانتا تھا کہ ہر فیصلہ اس کے کریو کی زندگی اور موت کا فیصلہ بن سکتا ہے۔ رات کو وہ اکثر ڈائری میں لکھتا۔ سمندر عجیب ہے، کبھی دوست کبھی دشمن۔ میں دعا کرتا ہوں کہ یہ سفر ہمیں تباہ نہ کرے۔ ایک اور طوفان۔ ایک رات اچانک آسمان پر بادل چھا گئے۔ ہوا تیز ہو گئی، لہریں اونچی ہوئیں۔ ایسکس کی لکڑی چیخنے لگی۔ ملا دوڑ دوڑ کر رسیاں باندھتے۔ اوون چیز چلا رہا تھا۔ بادبان لپیٹو، جلدی کرو، مگر ہوا اتنی تیز تھی کہ کئی ملا نیچے گر گئے۔ ایک کا ہاتھ رسی میں پھنسا اور وہ چیختا رہ گیا جب تک دوسرے نے رسی کاٹ کر اسے آزاد نہ کیا۔ کپتان پولروڈ جہاز کے اگلے حصے پر کھڑا دعا مانگ رہا تھا۔ اس کے دل میں خوف تھا، مگر اس نے اپنے چہرے پر نہیں آنے دیا۔ رات بھر وہ جہاز لہروں سے لڑتا رہا۔ صبح جب سورج نکلا تو ایسکس اب بھی زندہ تھا، مگر کئی جگہ سے لکڑی ٹوٹ چکی تھی۔ ملا تھکے ہارے زمین پر گر گئے۔ طاقت کا کھیل۔ وقت گزرتا گیا۔ ملاحوں میں اختلاف بڑھنے لگا۔
کچھ اوون چیز کو ناپسند کرنے لگے، کچھ کپتان پر شک کرنے لگے۔ ایک دن ایک ملاح نے اونچی آواز میں کہا، ہماری جان خطرے میں ہے اور کپتان بس دعائیں کرتا ہے۔ اوون چیز نے فوراً اسے پکڑ کر سزا دی۔ اس نے سب کے سامنے اسے رسیوں سے باندھا اور ڈانٹا۔ یہ جہاز بغاوت برداشت نہیں کرتا۔ اگر زندہ رہنا ہے تو حکم ماننا ہوگا۔ مگر دل کے اندر کئی ملاحوں کے دلوں میں بغاوت کے بیج بو دیے گئے تھے۔ پہلی بڑی مچھلی۔ ایک دن ایک بہت بڑی وہیل نظر آئی۔ اس کے جسم کی لمبائی جہاز سے بھی بڑی تھی۔ ملاح حیران رہ گئے۔ اوون چیز نے حکم دیا، کشتی نیچے کرو، یہ دولت کا خزانہ ہے۔ ملاح کشتیوں میں بیٹھے نیزے تیار کیے۔ وہیل کا پیچھا شروع ہوا۔ کئی گھنٹے یہ جنگ جاری رہی۔ وہیل پانی کے اندر غوطے لگاتی، پھر زور سے اچھل کر کشتیوں پر حملہ کرتی۔ ایک کشتی تقریباً الٹ گئی، مگر آخرکار نیزہ اس کے دل تک پہنچ گیا۔ وہیل نے خون میں ڈوب کر آخری سانس لیا۔ ملاح خوشی سے چیخنے لگے، ہم امیر ہو گئے، یہ سب سے بڑا شکار ہے۔ جہاز کے ساتھ وہیل کو باندھ دیا گیا۔ کئی دن لگے اس کا تیل نکالنے میں۔ جہاز پر بدبو پھیل گئی، مگر کسی کو پرواہ نہ تھی۔ سب کے ذہن میں ایک ہی بات تھی، یہ سفر ہمیں زندگی بھر کی دولت دے گا۔ مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ سمندر کا صبر ختم ہونے والا ہے۔ جلد ہی ایک اور وہیل ان کے لیے موت کا پیغام لائے گی۔ خاموش سمندر۔ کئی ہفتے گزر گئے۔ ایسکس اور اس کے ملاح سمندر کی وسعت میں آگے بڑھتے گئے۔ وہیل کا شکار جاری رہا، مگر سب کے دلوں میں ایک انجانی بے چینی گھر کرنے لگی تھی۔ سمندر اکثر پرسکون لگتا، مگر اس کی گہرائیوں میں کوئی راز چھپا ہوتا۔ رات کو جب سب سو جاتے تو سمندر کی لہریں جہاز کے تختوں کو ایسے بجات جیسے کوئی اندھا موسیقار اداس دھن چھیڑ رہا ہو۔ کپتان پولروڈ اپنی ڈائری میں لکھتا، سمندر کی خاموشی ڈراتی ہے، جیسے کوئی ہمیں دیکھ رہا ہو، انتظار کر رہا ہو۔ ایک غیر معمولی منظر۔ ایک صبح سورج ابھی طلوع ہوا تھا جب ایک ملاح نے شور مچایا، وہ دیکھو، وہیل کتنا بڑا ہے۔ سب کے سب دوڑ کر جہاز کے کنارے پر آ گئے۔ ان کے سامنے ایک دیو ہیکل وہیل تیر رہی تھی۔ اس کی لمبائی 85 فٹ سے زیادہ تھی، یعنی ایسکس سے بھی بڑی۔ اس کا رنگ سیاہی مائل تھا اور اس کے سانس لینے کی آواز گرج کی طرح لگتی تھی۔ اوون چیز کی آنکھوں میں لالچ کی چمک آ گئی۔ یہ خزانہ ہے، اس نے زور سے کہا۔ اگر ہم اسے مار لیں تو سارا سفر کامیاب ہو جائے گا۔ کچھ ملاح ڈر گئے۔ ایک نے دھیرے سے کہا، سر، یہ عام وہیل نہیں لگتی۔ مگر اوون نے اس کی پرواہ نہ کی۔ اس نے کشتی تیار کرنے کا حکم دیا۔ پہلا سامنا۔ جب کشتی وہیل کے قریب پہنچی تو اچانک وہیل نے اپنی بڑی دم اٹھائی اور زور سے پانی پر ماری۔ ایسا لگا جیسے سمندر پھٹ گیا ہو۔ پانی کے چھینٹے آسمان تک گئے۔ کشتی ہل گئی، ملاح پانی میں گرنے لگے۔ مگر وہیل نے مزید حملہ نہیں کیا، وہ سمندر کی گہرائی میں غائب ہو گئی۔ ملاح کانپنے لگے۔ ایک نے کہا، یہ بدشگونی ہے، ہمیں واپس جانا چاہیے۔ مگر اوون چیز نے جواب دیا، ہم خالی ہاتھ واپس نہیں جائیں گے۔ اگر ڈرنا ہے تو جہاز پر جا بیٹھو۔ وہ سب کشتی واپس لے آئے، مگر دلوں میں خوف بڑھ گیا تھا۔ دوسرا سامنا، اصل حملہ۔ دوپہر کے وقت جہاز کے عملے نے دیکھا کہ وہیل دوبارہ سطح پر آئی۔ اس بار وہ سیدھی ایسکس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس کی رفتار حیرت انگیز تھی، جیسے کوئی غصے سے بھرا فوجی دوڑ رہا ہو۔ یہ کیا کر رہا ہے؟ ایک ملاح نے چیخ کر کہا۔ پھر زور کا دھماکہ ہوا۔ وہیل نے اپنی پوری طاقت کے ساتھ جہاز کے اگلے حصے پر ٹکر ماری۔ لکڑی کے تختے چنر گئے۔ ایسکس زور سے ہلنے لگا۔ ملاح چیخنے لگے، کچھ گر پڑے۔ وہیل تھوڑی دیر رک کر پیچھے ہٹی۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی ہوشیاری تھی، جیسے وہ جانتی ہو کہ کیا کر رہی ہے۔ پھر وہ دوبارہ پوری رفتار سے آئی اور ایک بار پھر جہاز کو ٹکر ماری۔ اس بار جہاز کے بیچ میں دراڑ پڑ گئی۔ کپتان پولروڈ چیخا، پمپ چلاؤ، پانی نکالو۔ مگر پانی تیزی سے اندر بھرنے لگا۔ ملاح اپنی جگہ دوڑنے لگے۔
कोई रस्सियां खींचता, कोई बैरल संभालता। जहाज की चीखें कानों को फाड़ रही थीं। जहाज की आखिरी सांसें। व्हेल ने तीसरी बार हमला किया। इस बार उसने एसिक्स के दिल को चीर कर रख दिया। पानी धड़ धड़ अंदर आने लगा। जहाज की लकड़ी टूटने लगी जैसे कोई दरख्त जमीन पर गिरता है। मल्लाहों ने चीख चीख कर एक दूसरे को पुकारा, कुश्ती नीचे करो, खाना पकड़ो, पानी के बैरल ले आओ। जहाज आहिस्ता आहिस्ता डूबने लगा। लोग अपनी जान बचाने के लिए दौड़ रहे थे। कुछ ने कपड़ों में खुश्क बिस्कुट भरे, कुछ ने पानी के बैरल कश्तियों में डाले। मगर वक्त बहुत कम था। कप्तान पुलरुड ने आखिरी बार अपने जहाज को देखा। इसकी आंखों में आंसू आ गए। ये सिर्फ लकड़ी का जहाज नहीं था, ये इसका ख्वाब था, इसकी उम्मीद थी। मगर अब वो ख्वाब समंदर के अंधेरों में डूब रहा था। छोटी कश्तियां, बड़ा समंदर। आखिरकार मल्ला छोटी कश्तियों में बैठ गए। 3 कश्तियों पर तकरीबन 20 आदमी सवार थे। उनके पास थोड़ा सा खाना, कुछ बैरल पानी और चंद हथियार थे। एसिक्स पीछे डूबता गया। इसकी बड़ी बड़ी बादबान आखिरी बार आसमान के साथ दिखाई दें, फिर पानी में गायब हो गईं। अब वो सब एक छोटी सी लकड़ी की कुश्ती पर बैठे थे और उनके इर्द गिर्द था सिर्फ बेपाया समंदर। खामोशी छा गई। किसी के पास कहने को अल्फाज नहीं थे। आखिरकार कप्तान पुलरुड ने आहिस्ता से कहा, एसिक्स खत्म हो गया है, मगर हम अभी जिंदा हैं। हमें जीना होगा। सबके चेहरे आतर गए। वो जानते थे कि असल इम्तिहान अब शुरू हुआ है। छोटी कश्तियां, बड़ा जहान। एसिक्स के डूबने के बाद अमला 3 छोटी कश्तियों पर तकसीम हो गया। हर कुश्ती में 6 से 7 आदमी थे। उन कश्तियों को असल में शिकार के लिए बनाया गया था, न कि हजारों मील लंबे समंदरी सफर के लिए। लकड़ी के तख्ते बारीक, रस्सियां पुरानी और इंजन अपतवार तो थे ही नहीं। उनके पास सिर्फ छोटी छोटी चप्पुएं थीं। सामान भी बहुत कम बच पाया था। चंद बैरल पानी के, थोड़ा सा खुश्क बिस्कुट, कुछ व्हेल का गोश्त और चंद कपड़े। जब सब ने मिलकर गन्ना तो अंदाजा हुआ कि यह खुराक ज्यादा से ज्यादा 1 हफ्ते के लिए है। कप्तान पुलरुड ने मल्लाहों को हौसला दिया, हम जुनूब की तरफ चलेंगे। वहां जजायर हैं जहां हमें पानी और खुराक मिल सकती है। अगर हम नज़्म और ज़ब्त से चलें तो हम बच सकते हैं। मगर दिल के अंदर सब जानते थे कि यह सफर नामुमकिन के करीब है। भूख और प्यास का पहला वार। पहले दिन सब खामोश रहे। समंदर पुरसुकून था, मगर धूप तेज। पानी का एक एक घूंट नाप तोल कर पिया जाता। कप्तान ने हुक्म दिया कि हर आदमी को रोजाना सिर्फ आधा कप पानी दिया जाए। खाने में सिर्फ एक छोटा सा बिस्कुट का टुकड़ा। दूसरे दिन ही सब के होंठ खुश्क होने लगे, जुबानें फटने लगें। नमकीन हुआ और समंदरी छींटे प्यास को और बढ़ा देते। एक नौजवान लड़का रोते हुए बोला, कप्तान, एक घूंट और दे दो, मैं मर जाऊंगा। मगर पुलरुड ने सख्त लहजे में कहा, अगर आज ज्यादा पिया तो कल के लिए कुछ नहीं बचेगा। कुछ ने चुपके से समंदर का पानी पीने की कोशिश की, मगर नमकीन पानी ने उनके पेट में दर्द और उल्टियां डाल दें। बाकियों ने ये देखकर तौबा की कि कभी ये हरकत न करें। पहली मौत। 5 दिन गुजरे। खुराक तेजी से खत्म हो रही थी। सूरज आग बरसा रहा था। जल्द फटने लगी आंखें जलने लगें। एक मल्लाह जिसका नाम रिचर्ड था शदीद बीमार हो गया। इसके होंठ सूज गए, आंखें अंदर धंस गईं। एक रात इसने आखिरी सांस ली। मल्लाह खामोशी से इसकी लाश को देखा। कुछ रोए, कुछ ने दुआ की। फिर कप्तान ने कहा, हम इसे समंदर के हवाले करते हैं। लाश को आहिस्ता से पानी में डाल दिया गया। लहरें इसे अपने साथ ले गईं। सब जानते थे कि यह पहला है, मगर आखिरी नहीं। जजीरे की उम्मीद। कई दिन बाद दूर उफुक पर एक छोटा सा जजीरा नजर आया। सबके दिलों में नई जान आ गई। वो कश्तियों को पूरी ताकत से खींचने लगे। जब वो वहां पहुंचे तो वाकई खुशी की लहर दौड़ गई। जजीरे पर थोड़े बहुत परिंदे और कुछ पौधे मिले। उन्होंने अंडे खाए, घास खाई और पेट भरा। मगर जजीरा बहुत छोटा था। वहां खुराक महदूद थी। चंद दिन बाद वहां भी भूख ने उन्हें घेर लिया।
کپتان نے فیصلہ کیا کہ زیادہ لوگ یہاں رہ جائیں تو شاید زندہ بچ سکے۔ کچھ نے یہ فیصلہ مان لیا اور جزیرے پر ٹھہر گئے۔ باقی نے دوبارہ سمندر کا رخ کیا۔ بھوک کی انتہا۔ جو لوگ کشتیوں پر باقی بچے ان کا حال دن با دن خراب ہوتا گیا۔ بسکٹ ختم ہو چکے تھے۔ پانی کے بیرل خالی ہو گئے تھے۔ اب صرف ایک ہی راستہ بچا تھا، مرنے والوں کا گوشت کھانا۔ یہ فیصلہ سب کے لیے خوفناک تھا، مگر جب بھوک نے جسم کو چیرنا شروع کیا، جب سانس لینے کی بھی ہمت نہ رہی، تو سب نے ہاں کر دی۔ ایک ملاح مر گیا۔ اس کی لاش کو کاٹ کر گوشت نکالا گیا۔ کچھ نے آنکھیں بند کر کے کھایا، کچھ نے روتے ہوئے، مگر کھایا سب نے، کیونکہ زندہ رہنے کی خواہش سب پر بھاری تھی۔ قسمت کا کھیل، قرعہ اندازی۔ دن گزرتے گئے۔ زندہ رہنے والے اب محض ہڈیاں رہ گئے تھے۔ بھوک اتنی بڑھ گئی کہ انہوں نے فیصلہ کیا، اب ہم خود قرعہ ڈالیں گے۔ جس کا نام نکلے گا باقی اسے مار کر کھائیں گے۔ یہ لمحہ انسانیت کی سب سے بڑی شکست تھی۔ چھوٹی کشتی میں سب خاموش بیٹھے تھے۔ رسو کا ایک ٹکڑا کٹا گیا۔ سب نے اپنی باری لی۔ جس کے ہاتھ میں چھوٹا ٹکڑا آیا اس کی موت طے تھی۔ ایک نوجوان لڑکے کا نام نکلا۔ اس کے دوست نے آنسوؤں کے ساتھ کہا، مجھے معاف کر دینا، مگر ہمیں زندہ رہنے کے لیے یہ کرنا ہوگا۔ اور پھر ایک گولی چلی۔ خاموشی چھا گئی۔ باقی ملاحوں نے اس کا گوشت کھایا۔ انسانیت کا بوجھ۔ کپتان پولوڈ خود کو کوس رہا تھا۔ اس کی ڈائری میں لکھا تھا، میں نے جہاز کھو دیا، اپنے ساتھی کھو دیے، اور اب میں نے اپنی انسانیت بھی کھو دی۔ مگر کیا یہ گناہ ہمیں بچا پائے گا؟ مگر کوئی جواب نہ تھا۔ صرف لہروں کی آواز، صرف چیختے ہوئے پرندے، اور صرف خالی آنکھیں جو دور افق کو دیکھ رہی تھیں۔ باقی کا سفر ہفتے مہینوں میں بدل گئے۔ ایک ایک کر کے ملاح مرنے لگے، کچھ بیماری سے، کچھ بھوک سے۔ زندہ بچنے والوں نے ان کے جسموں کو کھا کر اپنی سانسیں بچائیں۔ ان کے دلوں میں گناہ کا بوجھ تھا، مگر زندگی کی چاہ اس سب سے زیادہ تھی۔ کشتیوں کے تختے ٹوٹنے لگے، رسیاں گھسنے لگیں، مگر وہ آگے بڑھتے رہے۔ دن کو جلتا سورج، رات کو اندھیرا اور سرد ہوائیں۔ خواب میں بھی وہ اپنے گھروں کو دیکھتے، بیویوں کو، بچوں کو، مگر جاگنے پر صرف سمندر نظر آتا۔ نجات کی پہلی جھلک۔ آخرکار ایک دن افق پر ایک جہاز دکھائی دیا۔ آنکھیں یقین نہ کر سکے۔ زندہ بچ جانے والے ملاحوں نے پوری طاقت سے کپڑا لہرایا۔ جہاز راکا۔ ان تھکے ہارے کانپتے ہڈیوں کے ڈھانچے بنے انسانوں کو کشتی سے اوپر کھینچا گیا۔ وہ اب زندہ تھے، مگر ان کی آنکھوں میں وہ کہانی تھی جسے بیان کرنا بھی مشکل تھا۔ وہ جانتے تھے کہ انہوں نے کچھ ایسا کیا ہے جو کبھی بھلایا نہیں جا سکے گا۔ یہ تھا ایسکس کے ملاحوں کی سب سے ڈونی جدوجہد۔ بھوک، پیاس، بیماری، موت، اور آخر میں انسانیت کا زوال۔ ان کا جسم زندہ بچ گیا، مگر روح پر ہمیشہ کے لیے زخم لگ گئے۔ نجات کی پہلی کرن۔ وہ دن کسی اور دن کی طرح ہی شروع ہوا۔ سورج کی روشنی سمندر پر بکھری ہوئی تھی، لہریں ہلکی ہلکی چل رہی تھیں۔ زندہ بچ جانے والے ملاح اپنی چھوٹی کشتیوں میں نیم بے ہوش پڑے تھے۔ کچھ کے ہونٹ سوکھے چٹک چکے تھے، کچھ کی آنکھیں بند ہونے کو تھیں۔ اچانک ایک ملاح نے ہلکی سی آواز میں کہا، دیکھو، دیکھو وہاں۔ سب نے آنکھیں مل کر افق کی طرف دیکھا۔ دور دھند کے پار ایک سیاہ سایہ ہل رہا تھا۔ پہلے انہیں لگا شاید یہ وہیل ہے یا آنکھ کا دھوکہ، مگر پھر ایک کشتی نما شکل ابھری۔ وہ ایک جہاز تھا۔ ملاحوں کے جسم میں جیسے بجلی دوڑ گئی۔ وہ چیخنے لگے، ہاتھ ہلانے لگے، کپڑوں کو جھنڈے کی طرح لہرانے لگے۔ ایک نے کمزور آواز میں دعا پڑی، آ خدا، ہماری سن لی گئی۔ جہاز نے انہیں دیکھ لیا۔ ریسکیو کشتیاں بھیجی گئیں۔ ان تھکے ہارے کانپتے ہوئے ہڈیوں کے ڈھانچے جیسے انسانوں کو اوپر کھینچا گیا۔ کچھ رو پڑے، کچھ بے ہوش ہو گئے، مگر ایک بات طے تھی، وہ اب زندہ تھے۔ بندرگاہ پر واپسی۔ بچ جانے والے ملاحوں کو جب پہلی بار زمین پر اتارا گیا تو وہ زمین کو دیکھ کر سجدے میں گر گئے۔ ان کے پاؤں زمین کو چھو کر کانپ اٹھے۔ وہ جانتے تھے کہ یہ معجزہ ہے۔ ڈاکٹروں نے ان کا معائنہ کیا۔
कई हफ्ते वो अस्पताल में रहे। उनके जिस्म इतने कमजोर थे कि एक कदम चलने के लिए भी सहारा लेना पड़ता। डॉक्टर हैरान थे कि ये लोग इतने दिन सिर्फ चंद लकमोहे और साथियों के गोश्त पर कैसे जिंदा रह गए। रात को अक्सर वो डरावने ख्वाब देखते। कोई वहेल के धचके से जाग जाता, कोई चीख कर कहता, नहीं, मुझे मत खाओ। ये सिर्फ जिस्मानी जख्म नहीं थे, ये जख्म रूह पर लगे थे जो कभी भरने वाले नहीं थे। अवाम का रद्दे अमल। जब एसिक्स की कहानी दुनिया तक पहुंची तो हर जगह हलचल मच गई। अखबारात में ये सुर्खियां लगें, मल्लाहों ने जिंदा रहने के लिए साथियों को खाया। समंदर की सबसे खौफनाक दास्तान सामने आ गई। लोगों के दो रुख थे। कुछ ने कहा ये मर्द बहादुर हैं जिन्होंने नामुमकिन हालात में भी हिम्मत नहीं हारी। कुछ ने कहा ये गुनाहगार हैं जिन्होंने इंसानियत को पामाल कर दिया। चर्च के पादरियों ने खुतबे दिए कि ये वाकया इंसान की कमजोरी और खुदा की आजमाइश है। बच्चे स्कूलों में एसिक्स की कहानी सुनकर डरते और सोचते कि समंदर वाकई कितना बेरहम है। कप्तान पुलरुड की तन्हाई। सबसे ज्यादा दुख कप्तान जॉर्ज पुलरुड को सहना पड़ा। वो एक नौजवान पुरुमीद कप्तान था जिसके ख्वाब बड़े थे, मगर अब जब वो वापस लूटा तो सब इसे इस जहाज का कप्तान कहते जिसने अपने आदमियों को खो दिया। एक बार एक शख्स ने तंजिया कहा, ये वही कप्तान है न जिसने अपने मल्लाहों को मरने दिया और फिर उनका गोश्त खाया। पुलरुड ने कुछ न कहा मगर इस रात अपनी डायरी में लिखा, मैंने अपनी जिंदगी खो दी। एसिक्स सिर्फ एक जहाज नहीं था, ये मेरा वजूद था। अब मैं जिंदा तो हूं मगर हकीकत में मर चुका हूं। बाद में इसने दोबारा एक जहाज पर सफर किया मगर किस्मत ने इसके साथ फिर बुरा किया। दूसरा जहाज भी तूफान में तबाह हो गया। इसके बाद इसने हमेशा के लिए समंदर को खैरबाद कहा और बकिया जिंदगी एक छोटे से गांव में गुमनामी में गुजार दी। बाकी बचने वालों की हालत। कुछ दूसरे मल्लाह वापस अपनी जिंदगियों की तरफ गए, मगर वो कभी पहले जैसे ना रहे। वो खाना खाते वक्त रुक जाते, पानी पीते वक्त समंदर की बदबू याद आती। एक मल्लाह ने अपनी बीवी से कहा, मैंने मौत को अपने हाथों से चखा है, अब जिंदगी मेरे लिए कभी वैसी नहीं रह सकती। बाज ने ये राज अपने दिल में दफन कर लिया, मगर कुछ ने इसे तहरीर कर दिया ताकि दुनिया जान सके कि समंदर में जिंदगी और मौत के दरमियान कितना बारीक फर्क होता है। मूबी डिक का जन्म। ये दास्तान बरसों बाद एक नौजवान लिखारी हरमियन मिलवेल के कानों तक पहुंची। वो खुद भी एक जमाने में व्हीलिंग जहाज पर काम कर चुका था। जब इसने एसिक्स की कहानी सुनी तो उसके दिल में एक नावल का बीज बोया गया। इसने बच जाने वाले मल्लाहों से मुलाकात की, उनकी आंखों में छुपा खौफ देखा, उनकी ज़बान से सुनी हुई चीखें अपने दिल में उतारी। फिर इसने लिखा मूबी डिक, एक सफ़ेद वहेल की कहानी, एक कप्तान के जुनून की कहानी और इंसान और समंदर की अबदी जंग की कहानी। ये नावल आज भी दुनिया की सबसे बड़ी क्लासिक किताबों में शुमार होता है, मगर उसके पीछे वो खून आलूद सच्चाई है जिसे एसिक्स के मल्लाहों ने झेला। कहानी का पैगाम। एसिक्स की कहानी हमें ये सबक देती है कि इंसान अपनी बका के लिए कहाँ तक जा सकता है। भूख और प्यास इंसान को जानवर बना देती है, मगर उसके साथ ये भी याद दिलाती है कि इंसान के अंदर जिंदा रहने की ख्वाहिश कितनी ताकतवर है। ये कहानी सिर्फ एक जहाज की तबाही की नहीं बल्कि इंसान की रूह के इम्तिहान की है। दोस्तों, ये थी एसिक्स जहाज 1820 की मुकम्मल और दिल दहला देने वाली सच्ची दास्तान। एक कहानी जिसने न सिर्फ जिंदा बच जाने वालों की जिंदगी बदल दी बल्कि दुनिया की तारीख और अदब को भी हमेशा के लिए मुतासिर किया। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल हिस्ट्री ऑफ वर्ल्ड को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें कि आपको ये दास्तान कैसी लगी।